अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आपने यकीनी तौर पे पाकिस्तान अफवाज के तर्जुमान लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी साहब की और इंडिया की जानिब से भी उनके जो तर्जुमान हैं उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंसेस सुनी हो। अगर आपने उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंसेस को डिटेल में सुना है तो हम उन दोनों प्रेस कॉन्फ्रेंस का खुलासा करेंगे। आपने नहीं सुना तो हम इस 8-10 के वीलॉग में उन तमाम बातों को आपके सामने हकायक के साथ रखेंगे जो इंडिया की जानिब से की गई, जो दावे किए गए वो दुरुस्त थे या गलत थे, जो पाकिस्तान की जानिब से उसे मई 2025 में जवाब दिया गया। और आप उस ऑपरेशन बनियाने मरसूस को 1 साल होने को आया है तो पाकिस्तान अफवाज इस वक्त क्या सोच रही हैं और पाकिस्तान अफवाज के तर्जुमान ने ऐसी कौन सी खुली धमकी दी है कि इंडिया इस वक्त सर जोड़ के बैठे सोच रहा होगा कि अब अगर वो पाकिस्तान के शहर कराची, लाहौर या किसी और तरफ मैली निगाह से देखेगा तो पाकिस्तान अफवाज का जवाब कितना भयंकर किस्म का हो सकता है। चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और कमेंट जरूर किया करें। दोस्तों, ऑपरेशन बनियाने मरसूस उस ऑपरेशन सिंदूर के उस रिस्पांस में लॉन्च किया गया था जो उसने 7, 6 और 7 मई 2025 को पाकिस्तान की मसाजिद के ऊपर हमला किया था। आपको याद होगा बहावलपुर में, मुरीदके में, शेखुपुरा और आजाद कश्मीर में जहां मसाजिद थी, जहां मासूम बच्चे पढ़ रहे थे, उनके ऊपर हमला किया गया और इंडिया के अंदर एक पूरा वावेला, एक बयानिया घड़ा गया कि हमने पाकिस्तान के दहशतगर्दों ठिकानों पे हमला किया। एक बयानिया घड़ा गया और हमने मल्टीपल वीलॉग्स के अंदर बात की है। अगर रा का ये एक इंफॉर्मेशन लेवल है, यानी पूरी दुनिया जानती है कि ये मसाजिद थी और थ्रू सैटेलाइट देखे जा सकता है, आज भी देखा जा सकता है कि ये मसाजिद थी, तो आज हम बतौर पाकिस्तानी ये सोचने में हक बजाने हैं अगर ये रा का इंफॉर्मेशन लेवल है तो इनका बेड़ा गर्क हो चुका है, अगर ये इनका इंफॉर्मेशन लेवल है। और फिर देखिए, जब इन्होंने वो ऑपरेशन सिंदूर तंदूर जो भी लॉन्च किया, उसके बाद इन्होंने इन्हीं के जो मिलिट्री चीफ्स थे, उपेंद्र द्विवेदी और एपी सिंह, इन्होंने खुद तस्लीम किया था। उपेंद्र द्विवेदी ने और इनके जो अनिल चौहान थे, उसने शंग्रीला डायलॉग्स के मौके पर तस्लीम किया था कि त्यारे क्यों गिरे ये नहीं देखना चाहिए, किस वजह से गिरे ये देखना चाहिए, यानी कितने गिरे ये नहीं देखना चाहिए, क्या वजह थी, क्यों गिरे ये देखना चाहिए। अनिल चौहान ने खुद तस्लीम किया था। फिर एपी सिंह ने, जो एयर चीफ मार्शल है, नशेड़ी हम उसको कहते हैं, वाकई वो नशे में रहता है, जेन्युइनली नशे में रहता है, आप जरा चेक करके देखिए। तो उसने ये तस्लीम किया था कि जो इंडियन सरकार ने, जो इंडियन अपना एयरफोर्स थी, उसके साथ वादे किए थे कॉन्ट्रैक्ट के, वो नहीं पूरे हुए, तो लिहाजा नुकसान हो, उसने भी माना था। उपेंद्र द्विवेदी ने भी ये बात मानी थी, उनका टिड्डू आर्मी चीफ, उसने भी ये बात मानी थी। और बाद में जब मोदी सरकार को फील हुआ ये तो इनकी मिलिट्री चीफ बगावत कर रहे हैं, वो ओपन बात कर रहे हैं, तब उनको लालच दी गई 1-2 साल की एक्सटेंशन की और उन्होंने फिर बयानिया घड़ा, यानी जो पाकिस्तान ने पहली रात ही, यानी 6 और 7 रात को बता दिया था हमने इनके 5 त्यारे मार गिराए, उस वक्त कैलकुलेशन यही थी। और इन्होंने 3 महीने के बाद कहा कि नहीं वो जो 5 त्यारे वो हमने गिराए हैं, सुभान अल्लाह। और फिर ट्रंप ने जो इनको सारा वो थ्रू सैटेलाइट, पूरी दुनिया आप देख रही है, एक आप इंच तक जो है ना देख सकते हैं थ्रू सैटेलाइट, तो उन्होंने कहा कि इनके 11 त्यारे गिरे हैं। हम ऑल दो के आज भी 8 काउंट करते हैं, लेकिन वो कहता है ट्रंप के जो बैडली वुंडेड हुए हैं इनके ब्यूटीफुल प्लेन, वो भी अब चलने के काबिल नहीं है, उड़ाने के काबिल नहीं है। और आपको याद होगा उसके बाद इनके कोई दर्जनों त्यारे गिरे हैं जो पाकिस्तान बॉर्डर के करीब भी गिरे हैं। आपको याद होगा दुबई एयर शो पे भी इनका त्यारा गिरा है, तेजस वेजस सारे गिरे हैं, तो वो भी पाकिस्तान ने गिराए हैं क्या? वो भी हमने गिराए हैं, वो भी हमारे खाते में रखेंगे। तो अगर हमारे खाते में रखें तो आप मान चुके हैं पाकिस्तान आपसे सुपीरियर है, पाकिस्तान अफवाज का रिस्पॉन्स आपसे सुपीरियर था, खुद आप मान चुके हैं। अब 1 साल हो गया है तो पाकिस्तान अफवाज की तरफ से जो बात हुई, पहले हम इंडिया की बात करें तो इंडिया के जितने वो आए बैठे हैं आप उनको जरा गौर से सुने। एक तो घाई साहब ने बयान दिया, बाकी इनके तर्जमानों ने बात की। आप यकीन से, पूरी ईमानदारी से जरा इनके चेहरे तो देखिए, ये जो बात कर रहे थे प्रेस कॉन्फ्रेंस में इंडियन साइड से, इनके जरा चेहरे तो देखिए। क्या जो फातेह होता है उसका चेहरा ऐसा होता है? जिसने फतह हासिल की होती है उसकी बॉडी लैंग्वेज ऐसी होती है? जरा देखिए, तस्वीरें इन्हीं के सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म से ली हैं। क्या इस तरह का चेहरा होता है मरियल सा, यानी जैसे वो आपकी किसी उसका संदूर उजड़ गया हो तो उसके बाद रोना रो रहे हो, वो रंडी रोना आप कर रहे हो, ये वही वाले चेहरे हैं। यानी आप कह रहे हैं कि आप जीत चुके हैं तो चेहरे आपके ऐसे हैं जैसे सारे बंदे आपके जो है ना वो अर्थी पे बिठाए हैं पाकिस्तान आर्म फोर्सेस ने। चेहरा आपका आज भी ऐसा, साल के बाद भी ऐसा। और तब आपकी वो जो एक लड़की थी उसने भी तस्लीम किया था, कर्नल ने उसने तस्लीम किया था। और दूसरी तरफ जब आप पाकिस्तान अफवाज के तर्जमान लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस सुनते हैं तो आपको पहली बार एक ऐसा लहजा मिलता है जो तारीख में पहले नहीं मिलता।
انفیکٹ وی ہیو ریئلائزڈ کہ انڈیا پیار کی زبان نہیں سمجھتا. انڈین سرکار جو بھی آتی ہے، بھلے وہ کانگریس کی ہوتی ہے، بی جے پی کی آتی ہے، تو وہ پاکستان دشمنی کے اوپر بیس کرتی ہے. اور خاص طور پہ مسلمانوں کے حوالے سے انڈیا کے اندر 30 کروڑ مسلمان ہیں، اور ان میں سے آج بھی ایک لوگ سبھا کے اندر منترالے میں نہیں ہے. آپ یہاں سے اندازہ لگائیں کتنا تعصب رکھتے ہیں، کتنا نفرت کرتے ہیں. اور پاکستان کے پنجاب کے اندر 12 کروڑ کی آبادی میں سے چند سو ہیں، سینکڑوں کی تعداد میں ہیں سکھ سردار، اور ہم نے مائنورٹی منسٹر اپنا وہی بنایا ہوا ہے. تو ہمیں تو ان سے پیار ہی اتنا ہے. تو ہم تو محبت کی زبان سے چلتے ہیں، محبت کے لہجے ہیں، ہم تو ہوائیں کھول کے چلتے ہیں. لیکن انہوں نے جب تعصب کو فضا کو بڑھایا، اور جو وہ آپریشن سندور کا جس طرح آج انہوں نے لیفٹیننٹ جنرل احمد شریف چودھری صاحب نے کل کہا کہ نام تو کوئی مردانہ رکھ لیتے تو خواتین کو لگاتے، اور پھر پاکستان نے صحیح اجاڑا آپ کا، طبیعت آپ کی سیٹ کر دی. طبیعت سے کوٹا ان کو، وہ فضاؤں کے اندر، وہ بحریہ کے اندر، وہ زمینی فورس کے اندر ان کی طبیعت سیٹ کر دی. اور ان کی انفارمیشن لیول دیکھیے، یعنی انہوں نے وہ دھرندر ہی سمجھا ہوا ہے اپنی عوام کو، جو دل میں ہے اس کو بنائے جا رہے ہیں، بتائے جا رہے ہیں اس کو، اور وہ سمجھ رہے ہیں کہ پیسے وہ تو کنزیوم کرتی رہے گی انفارمیشن، بھلے وہ پروپیگنڈا ہے یا جھوٹ ہے. تو پاکستان افواج نے، پاکستان کی عوام نے یہ طے کر دیا ہے کہ آپ کوئی ہمارے ساتھ محبت سے رہے گا تو جی بسم اللہ، ورنہ طبیعت سیٹ کریں گے. انہوں نے دیکھیے کتنا کینہ پروری دکھائی، بزدلی دکھائی، کہ انہوں نے اس افغانستان جو پوری دنیا ان کو کہتی ہے یہ دہشت گرد ہیں، کرائے کے ٹٹو ہیں، ان کو ساتھ ملانے کی کوشش کی. تو وہاں بھی فیلڈ مارشل سید عاصم منیر صاحب نے، ظہیر احمد بابر سدھو صاحب نے ان کی بھی طبیعت سیٹ کر دی. تو وی ہیو ڈیسائیڈڈ کوئی ہمسایہ محبت کے ساتھ رہے گا تو جی بسم اللہ. اگر وہ اسی طرح تعصب جو 90 60 70 کی ایک فضا ہے اس کو برقرار رکھنا چاہے گا، تو ہم اس بار اسٹریٹجی چینج کر چکے ہیں. ہم اس کی طبیعت ٹھیک ٹھاک سیٹ کریں گے. پہلے ہم نے اس کو گرم چائے پلا کے بھیجی تھی، اب ذرا ٹھنڈا پلا کے بھیجیں گے. لیکن اٹس اپ ٹو یو، انڈین عوام کے اوپر ہے کہ وہ کن کو چوز کرتی ہے، جو ان کو تعصب کی فضا بیچتے ہیں، جو چورن بیچتے ہیں. اور اسی وجہ سے کہ جب ان کو وہ چورن بیچیں گے، پاکستان دشمنی کا، تعصب کا، مسلمان دشمنی کا، ہندو خطرے کا بیچیں گے، تو اس کے بعد ان کے رائٹس کے اوپر وہ قبضہ کریں گے، کھائیں گے. آپ دیکھیں وجے تھالاپتی وہ جیت کے تامل ناڈو میں، اس وجہ سے اس کو نہیں بنانے دے رہے کہ وہ ہمارے ساتھ ملو. اب اندازہ لگائیے گھٹیا پن کا. تو یہ نریندر دامودر داس مودی کا اوریجنل چہرہ ہے، جو اس نے ویسٹ بنگال میں بھی دکھایا، اور وہاں پہ ایبسلوٹ میجورٹی ہے تامل کے اندر، تامل ناڈو کے اندر. لیکن وہاں بھی دیکھیں وہ کینہ پروری سے وہ گورنر باز نہیں آ رہا. تو یہ تو آپ کا لیول ہے. تو یہاں سے انڈین عوام کو چوز کرنا ہے کہ پاکستان بہت بدل چکا ہے. پاکستان نے گزشتہ 78 سالوں سے بہت پیار کر لیا، بڑا احترام کر دیا، اور سفارتی سارا کچھ دیکھ لیا، یہ باز نہیں آتے. تو اب ان کو طبیعت سیٹ کر کے جو ہے نا وہ سوچ بدلنی پڑے گی. پاکستان افواج نے طے کر لیا ہے، یہ آپ زمینی فورسز سے آئیں گے، فضاؤں میں آئیں گے، بحریہ سے آئیں گے، پاکستان فورسز آپ کو فلی پریپیئرڈ ملیں گی. چوائس از یورس، آپ نے چننا ہے، آپ نے تعصب سے رہنا ہے، دہشت گردی خود کرنی، الزام دوسروں پہ لگانا ہے، اور پھر اسی طرح آپ نے فالس فلیگ کر کے حملہ کرنے کی کوشش کرنی ہے. تو اب آگے وہ رویہ نہیں ملے گا آپ کو. جو 2029 سے شروع کیا، اور پھر جو فیلڈ مارشل سید عاصم منیر صاحب نے مئی 2025 میں آپ کو چہرہ دکھایا ہے نا، جس اوریجنل مووی کا ٹریلر دکھایا ہے، وہ مووی ابھی نہیں دکھائی. وہ مووی جس وقت ہمیں دکھانی پڑی آپ کو، جس طرح فیلڈ مارشل سید عاصم منیر صاحب نے دکھایا ہے نا وہ ٹریلر، اور جس انداز سے آپ کو لیفٹیننٹ جنرل احمد شریف چودھری صاحب نے بتایا، یقین مانے اب صرف پاکستان کی افواج نہیں، پاکستان کی عوام بھی تیار ہے. وی ہیو ڈیسائیڈڈ ہم نے اس طرح کے ہمسائے کے ساتھ نہیں رہنا، اور اس طرح نہیں رہنا. اگر اس نے بدماشی کرنی ہے تو ایک بار یہ منہ سے جملہ نکالے گا، اس کے منہ پہ چپیڑ پڑے گی. محبت سے آئے گا تو جی بسم اللہ، وی ول ڈیسائیڈ لیٹر.